बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ट्रीटी ऑफ हुदैबिया के 8वें पार्ट के साथ मैं आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। This video contains a special tip on English language and grammar. Watch carefully. मुआहदा हुदैबिया की तीसरी जो शर्त थी उसका तर्जुमा आज शुरू करेंगे। तो अहम अल्फाज हैं एनीवन कोई, गोज ओवर चला जाता है, विदाउट के बगैर, गार्डियन सरपरस्त या वली। तो इस्लामिक ट्रेडिशंस में गार्डियन लफ्ज़ का तर्जुमा वली किया जाता है, तो वली लिखना ज़्यादा बेहतर होगा। और परमिशन इजाज़त, बी सेंट, सेंड होता है भेजना और बी सेंट उसका पैसिव वॉइस है भेजा जाना। If anyone from the Quraysh goes over to Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam without his guardian's permission, he should be sent back to the Quraysh. यहाँ पे बुक में ग्रामर की गलती है, शुड नहीं आएगा, विल आएगा। ये जो इफ कंडीशनल्स होते हैं, मेरे एक मुकम्मल वीडियो इसके ऊपर मौजूद है, आप मेरे चैनल से देख सकते हैं। उसके मुताबिक पहला हिस्सा प्रेजेंट इंडेफिनिट गोज ओवर में है, तो दूसरा विल के साथ लिखा जाएगा, फ्यूचर इंडेफिनिट में लिखा जाएगा। तो ये एक इसमें खराबी है, तो मैंने उसको विल के साथ लिखा है। इसका तर्जुमा मैं विल के साथ करूंगा, शुड नहीं आना चाहिए, ना ही उसके साथ तर्जुमा किया जाएगा। अगर कुरैश में से कोई हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास अपने वली की इजाज़त के बगैर चला जाता है, अगर कुरैश में से कोई अपने वली की इजाज़त के बगैर हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास चला जाता है, he will be sent back to the कुरैश, तो उसे कुरैश के पास वापस भेज दिया जाएगा। अगर और तो हम जो है इस कॉमा से ट्रांसलेट करते हैं। अगर कुरैश में से कोई शख्स अपने वली की इजाज़त के बगैर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास चला जाता है, तो उसे कुरैश के पास वापस भेज दिया जाएगा। अहम अल्फाज हैं फॉलोअर्स, पैरोकार, रिटर्न वापस जाना, लौट जाना, बी सेंट बैक वापस भेजा जाना। ये पैसिव वॉइस है, एक्टिव वॉइस का सेंड बैक है वापस भेजना। तो शर्त नंबर 3 का ये दूसरा हिस्सा है, कॉमा के बाद वो शुरू होता है, बट इफ एनी ऑफ हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फॉलोअर्स रिटर्न्स टू कुरैश ही शैल नॉट बी सेंट बैक। अब इस सेंटेंस में भी 2 जगह पर मिस्टेक है। इफ उन्होंने मिस किया हुआ है, नहीं लगेगा तो ये सेंटेंस समझ ही नहीं आएगा। ग्रामर जो है, लफ्ज़ ग्रामर नहीं है, मैं बार बार बचपन से यही पढ़ा हुआ है तो गलती से निकलता है, लेकिन लफ्ज़ की दुरुस्त लफ्ज़ है ग्रामर नहीं है। मैंने बार बार जब भी बोलता हूँ तो वो फ्लुएंटली वही आ जाता है, लेकिन ठीक जो है वो ग्रामर है। लेकिन अगर हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पैरोकारों में से कोई कुरैश की तरफ लौट जाता है, वापस चला जाता है, he shall not be sent back, उसे वापस नहीं भेजा जाएगा। अहम अल्फाज हैं ट्राइब कबीला, पर्सन शख्स, हु जो, विशेस चाहता है, ज्वाइन मिलना, जा मिलना, साइन दस्तखत करना, एग्रीमेंट मुआहदा। साइन एग्रीमेंट मुआहदा करना के मीनिंग में आएगा, इकट्ठा लिखेंगे तो। अलॉन्ग साइड के साथ, फ्री आज़ाद। कंडीशन नंबर 4 है any tribe or person who wishes to join Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam and sign the agreement alongside him sallallahu alaihi wasallam will be free to do so. कोई कबीला या शख्स जो हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मिलना और मुआहदा करना
चाहता है वो, यहाँ पे हु जो है इसका वो का तर्जमा करेंगे, वो ऐसा करने में आजाद होगा। अगर कोई शख्स या कबीला जो हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मिलना और उन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मुआहदा करना चाहे या चाहता हो, विल बी फ्री टू डू सो, ऐसा करने में आजाद होगा। अहम अल्फाज हैं। सिमिलरली, इसी तरह, ट्राइब कबीला, पर्सन शख्स, विशेष चाहता है चाहता हो, साइन दस्तखत करना, कॉन्ट्रैक्ट मुआहदा, क्रैश साइड क्रैश की तरफ से, फ्री टू डू सो ऐसा करने में आज़ाद होना। तो यहाँ पे एक बात मैं आपसे करना चाहूँगा कि हमारी प्रीवियस जो टेक्स्ट बुक्स होती थी उसमें इतनी ज़्यादा वैरायटी में अल्फाज इस्तेमाल नहीं होते थे, क्योंकि नई किताबें जो हैं ये AI की मदद से ज़्यादातर लिखी गई हैं। तो AI जो है वो एक इंसान से कहीं ज़्यादा एफिशिएंटली या कहीं ज़्यादा वैरायटी के साथ लिखता है। तो यहाँ पे आपके पास ट्रीटी, कॉन्ट्रैक्ट और एग्रीमेंट, ये 3 लफ्ज़ सिनोनिम्स आ चुके हैं जो एक ही लफ्ज़ में के लिए हैं, एक ही चीज़ के लिए हैं और एक ही लेसन में आए हैं। पहले ऐसा नहीं होता था, अब ये इन्होंने कुछ उसको थोड़ा-सा इफ़ेक्टिव किया हुआ है और अच्छी राइटिंग का यही निशानी होती है। लेकिन आम तौर पर ह्यूमन राइटिंग में इस तरह से इतनी ज़्यादा वैरायटी फ़ौरन जल्दी-जल्दी नहीं आती। बहरहाल, ये इस बुक की एक सेलिएंट फीचर समझ लें आप कि इसको AI से लिखा गया है, या कम से कम डाउट तो ऐसा ही है कि ये AI से लिखी गई है, इंसानों ने इसमें इसके साथ या एडिटिंग इसकी AI से करवाई गई है। लेकिन AI जो है ना वो इस तरह की ग्रामर की मिस्टेक्स जो है, ग्रामर की मिस्टेक्स नहीं करता। यहाँ पे कुछ ये जो ग्रामर की मिस्टेक्स हैं ये टेक्स्ट बुक बोर्ड की हक में जाता है कि ये इंसानों की हुई एफर्ट है। कुछ मिक्स्ड है, दोनों तरफ से ही डाउट्स हैं। बहरहाल, देखते हैं कि आगे क्या है। Similarly, any tribe or person who wishes to sign the contract from the Quraysh's side will be free to do so. इसी तरह से कोई कबीला या शख्स जो कुरैश की तरफ कॉन्ट्रैक्ट मुआहदा करना चाहे ऐसा करने में आज़ाद होगा। अहम अल्फाज हैं। एनी कोई, यंग पर्सन कम उम्र शख्स, उस दौर में नौजवान कम उम्र बच्चे जो थे वो ज़्यादा मुसलमान हो रहे थे, वो उनमें मक्का से मदीना की तरफ जाने का जो ज़्यादा ट्रेंड था, इसलिए उसको कंट्रोल करने के लिए उन्होंने ये शर्त रखी थी। यहाँ पे कम उम्र लिखना ज़्यादा मुनासिब होगा। फादर, वालिद या बाप, स्टिल अभी तक, वेंट चला गया, विदाउट परमिशन बगैर इजाज़त के, गार्डियन वली या सरपरस्त, बी रिटर्न वापस कर दिया जाना। 5वीं कंडीशन है, इफ any young person whose father was still alive went to Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam without permission from his guardian or father, he would be returned to Makkah. अब यहाँ पे पहले ग्रामर की बात कर लेते हैं, ग्रामर नहीं है, ग्रामर है, इसकी बात कर लेते हैं। मस्ट का मतलब है, मस्ट जो है वो लाजम के तौर पे आता है, लेकिन यहाँ पे वुड आना चाहिए। उसकी वजह ये है कि ये एक कंडीशनल सेंटेंस है, सेकंड कंडीशनल सेंटेंस है। इफ आएगा, बाद में पास्ट टेंस होगा और फिर मेन क्लॉज जो है वो वुड बी के साथ थर्ड फॉर्म के साथ लिखी जाएगी, मस्ट बी के साथ नहीं होगी। तो इसमें ये ग्रामर की मिस्टेक है, आप इसको वुड बी से करेंगे और तर्जमा एग्जैक्टली वही होगा जो आप मस्ट के साथ करना चाह रहे हैं। तो इसका तर्जमा कुछ इस तरह से होगा, अगर कोई कम उम्र शख्स जिसका बाप अभी जिंदा हो, यहाँ पे इसको प्रेजेंट में करेंगे, वाज था नहीं करेंगे, वो अजीब लगना शुरू हो जाएगा क्योंकि ये शर्तें तय हो रही हैं। अगर कोई कम उम्र शख्स जिसका बाप अभी जिंदा हो अपने वली या बाप की इजाज़त के बगैर
حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس چلا گیا اسے مکہ واپس کر دیا جائے گا یا واپس بھیج دیا جائے گا. واپس بھیج دیا جائے گا وڈ کے ساتھ ہوگا. اہم الفاظ ہیں. آن دی ادر ہینڈ، دوسری طرف. موازنہ کرنے کے لیے یہ لفظ استعمال کیے جاتے ہیں، یہ ترکیب استعمال کی جاتی ہے کہ پہلے ایک بات ہو گئی ہے، اس کے الٹ دوسری بات ہے. اس طرح سے ہے. آن دی ادر ہینڈ، دوسری طرف. اینی ون، کوئی. قریش پیپل، قریش کے لوگ. انڈر، نیچے ہونا، زیر ہونا. اور obligation، فرض، ذمہ داری. انڈر نو obligation اکٹھا ٹرانسلیٹ کریں گے ذمہ دار نہ ہونا، ذمہ دار نہ ہوں گے. On the other hand, if anyone went from Medina to Makkah, the Quraysh people would be under no obligation to return them. دوسری طرف اگر کوئی مدینہ سے یعنی مسلمانوں کی طرف سے مکہ یعنی کفار کی طرف مکہ میں چلا گیا، اگر کوئی مدینہ سے مکہ کی طرف چلا گیا. The Quraysh people، قریش کے لوگ would be under no obligation، ذمہ دار نہیں ہوں گے to return them، انہیں واپس کرنے کے. دوسری طرف اگر کوئی مدینہ سے مکہ چلا گیا قریش کے لوگ انہیں واپس کرنے کے ذمہ دار نہیں ہوں گے. تو ویڈیو کے آخر پہ میں اپنے وعدے کے مطابق گرامر کے ایک اہم نقطے کے ساتھ حاضر ہوں. یہاں پہ وہی سینٹینس ہے جو لاسٹ میں ہم نے ٹرانسلیٹ کیا، وہی سینٹینس ایگزیکٹلی میں یہاں پہ لے کے آیا ہوں اس ٹرانسلیشن کے لیے، اس grammar point کے لیے. On the other hand, if anyone went from Medina to Makkah, the Quraysh people would be under no obligation to return them. یہاں پہ یہ غور کریں، anyone واحد ہے، سنگولر ہے، اور اسی کے لیے them لکھ دیا ہے جو کہ پلورل ہوتا ہے. تو اپیرنٹلی یہ ایک غلطی لگے گی، لیکن یاد رکھیے عام طور پہ یہاں پہ لکھا جاتا تھا، پاسٹ کی پریکٹس ہے، یہاں پہ ہم لکھا جاتا تھا، تو اسے واپس کرنے کے ذمہ دار نہیں ہوں گے. اگر کوئی ایک شخص مدینہ سے مکہ چلا جائے، ایک شخص ہے اور ادھر دم لکھا ہوا ہے، تو ہم لکھ دیتے تو اسے واپس کرنے کے ذمہ دار نہیں ہوں گے. تو اس کے اوپر ایک ڈیبیٹ چلتی تھی، جہاں پہ بھی کوئی ان نون جینڈر آ جاتا تھا، جس کا جینڈر کا پتہ نہیں تھا کہ وہ میسکولن ہے یا فیمینن ہے یا مذکر ہے یا مؤنث ہے، اس کے لیے وہ ہمیشہ ہی یا ہم لکھا کرتے تھے. تو اس کے اوپر ڈیبیٹس ہونے لگیں اور فیمیلز یعنی ویمن سائڈ سے یہ اعتراض آنے لگا کہ ہم کیوں لکھتے ہیں، ہر کیوں نہیں لکھتے. تو آکسفورڈ اور کیمبرج یونیورسٹی نے یہ مل کے ایک 2006-07 کے قریب یہ ایک رول انہوں نے نیا دے دیا کہ آپ جہاں پہ کوئی واحد ناؤن یا پروناؤن ہے جس کے جینڈر کا پتہ نہیں ہے کہ وہ مذکر ہے یا مؤنث ہے، اس کو دوبارہ لکھنا ہے تو آپ اس کے لیے دے لکھ دیں. اس کی انہوں نے حوالہ یہ دیا کہ یو جو ہے وہ جینڈر کی ڈسکریمنیشن کے بغیر پلورل ہوتا ہے، یو آر ہوتا ہے ہمیشہ، لیکن سنگولر کے لیے بھی یوز کرتے ہیں، پلورل کے بھی کرتے ہیں. تو اسی کنڈیشن کے اوپر آپ دے کو بھی یوز کر لیں، یعنی دے، دیم یا دیر جو ہے یہ ٹرانسلیشن میں آپ سنگولر کر دیں گے، یعنی سینس میں اس کو سنگولر کر دیں گے، لیکن جب گرامر میں اس کو لکھا جائے گا تو یہ پلورل لکھا جائے گا. دیم کیا آئے گا تو آر ہی آئے گا، اس کے بعد از نہیں لکھ سکتے، دے لکھنے کے بعد آر ہی لکھیں گے، از نہیں لکھیں گے، چاہے اسی کنڈیشن میں آپ اس کو یوز کر رہے ہیں. تو ایک کنڈیشن یہ ہو گئی کہ یہاں پہ یہ سنگولر ہے اور یہ اس کو پلورل لکھ دیا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ دیم کا بھی کوئی جینڈر نہیں ہوتا، یہ آل جینڈر کے لیے آتا ہے، جس طرح سے یو آل جینڈر کے لیے آتا ہے. تو انہوں نے اس کو اس طریقے سے اس کا ایک رول بنا دیا کہ جہاں پہ ان نون ہوگا وہاں پہ آپ ہم نہیں لکھیں گے، اس کو دیم لکھیں گے، اس کو ہر نہیں لکھیں گے، دیم لکھیں گے. بعض اوقات آپ نے مختلف ڈاکومنٹس پہ دیکھا ہوتا ہے ہی شی لکھا ہوتا ہے، اب وہاں پہ دے لکھتے ہیں.
جو نئی گرامر ہے جس کو ابھی ہمارے ملک میں اتنا زیادہ ایکسیپٹ نہیں کیا جاتا، لیکن یہاں پہ یہ پراپرلی استعمال ہو رہی ہے. اور اسی لیسن میں جو شاید تیسری شرط تھی اس میں ہی یوز کیا گیا ہے. ہی وڈ بی، ہی اس کو واپس بھیج دیا جائے گا. شروع میں وہ اینی وانی ہے، اینی ہے، یعنی ان نون سے آیا ہے لیکن آگے ہی لکھ دیا ہے. وہ پرانی گرامر کے مطابق وہ ٹھیک تھا، دیم جو ہے یہ نئی جدید ترین گرامر کے مطابق یہاں پہ ٹھیک ہے. یہاں پہ ہم لکھ دیں گے وہ بھی ٹھیک ہوگا پرانی گرامر کے مطابق. لیکن جو ماڈرن گرامر ہے، زبانیں بدلتی ہیں، ترقی کرتی ہیں، انگلش بھی ترقی کر رہی ہے، تو ہماری انگلش بھی ترقی کرنی چاہیے. دیم لکھنا بالکل ٹھیک ہے. یعنی دے، دیم اور دیر ان حالات میں جہاں پہ یہ کسی ان نون کے لیے آ رہے ہوں گے، پتہ ہی نہیں ہے. سر دیر از اے اسٹوڈنٹ آؤٹ سائڈ، سر دیر از اے اسٹوڈنٹ آؤٹ سائڈ. اب اسٹوڈنٹ کے جینڈر کا ہمیں نہیں پتا، تو میرا آنسر یہ ہونا چاہیے آسک دیم ٹو ویٹ. آسک ہر ٹو ویٹ نہیں میں کہہ سکتا، مجھے نہیں پتا. آسک ہم ٹو ویٹ یہ بھی میں نہیں کہہ سکتا، مجھے نہیں پتا. لیکن آسک دیم ٹو ویٹ کہنا بہت مناسب، بالکل گرامیٹک ہوگا. تو یہ چیز جو تھی یہ آج آپ کو میں نے بتانی تھی. دے دیم دیر جب اس کنڈیشن میں ہوں کہ یہ ان نون جینڈر کے لیے لکھے جائیں، تو یہ ٹرانسلیشن جب کرتے ہیں، جب اس کی سینس بناتے ہیں تو یہ سنگولر ہوتے ہیں. لیکن جب آپ اس کو گرامر کے لحاظ سے لکھتے ہیں تو یہ پلورل ہوتے ہیں.